बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज आपको मैं शंगरफ का सफ़ेद कुश्ता बनाने का एक नुस्खा दूंगा। ये ग्रुपों में तो मैंने पहले दिया है, कई दोस्तों को मालूम भी होगा। और इसके साथ में आपको हड़ताल वर्की सफ़ेद, जो दिल के वालों को खोलने के लिए बहुत ही कारआमद है, वो भी कुश्ता बनाने की तरतीब दोस्तों की नज़र करता हूँ। इससे पहले कि मैं आपको ये नुस्खा दूँ, प्यारे दोस्तों, एक चीज़ को जहन में रखें कि मुख्तसर सी ज़िंदगी है और कब्रों में ले जाने से बेहतर है। मैं दोस्तों को ये कहूँगा कि खल्क़ खिदमत के लिए इस चीज़ को दुनिया में छोड़ जाएं। आप लाखों रुपया कमा लें, मेडिकल में, डॉक्टरी में, हिकमत में करोड़ों की बिल्डिंगें खड़ी करने, सब भी दर धरी की धरी रह जाएंगी। साथ में क्या जाएगा? वो चीज़ें जाएंगी जो आपके अमाल की शक्ल में होंगी, नेकियों की शक्ल में होंगी। और वो चीज़ें जो आपके मरने के बाद भी किसी के काम में आएंगी, वही चीज़ें आपको जिंदा रखेंगी। मुझे यकीन है, क्योंकि मैं अपने पिछले उस्तादों की ज़िंदगी को देखकर इस चीज़ को जहन में हमेशा याद रखता हूँ। मैं उठते वक़्त दुरूद पाक मेरे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करने के बाद अपनी मुख्तसर सी जो सुबह की इबादत होती है, उसके बाद हमें तो इबादत करने का भी पता नहीं, नाम सुना है इबादत का, इबादत तो बड़े बुजुर्ग कर गए, वली कर गए और अल्लाह के नेक बंदे कर गए, हम गुनहगार हैं। सोचते हैं कि कोई अल्लाह पाक ऐसा काम कराए जिसके बाद में मरने के बाद भी उस काम की बदौलत, उस छोटी सी कोई नेकी की बदौलत मेरा मालिक हम मेरी ज़िंदगी और आखिरत को भी संवार दे। मौत को याद रखना चाहिए, मौत अटल है। दुनिया में जो हम लूट मार लोग एक दूसरे से करते हैं, एक दूसरे का खून पीते हैं। एक 10 रुपए का कलम है, ये 10 रुपए का कलम है, सिर्फ 10 रुपए का। डॉक्टर साहिबान 500 1 हज़ार रुपये फीस लेते हैं लाइन में। वो मजबूर लोग बैठे होते हैं जो अपनी बीमारी की तकलीफ को छुड़ाने के लिए उनके पास बैठे होते हैं। तो उधर माजरत के साथ डॉक्टर उनसे सिर्फ इतना पूछते हैं कि क्या तकलीफ है। ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, हमारे हुक्मा भी नब्ज़ देखते हैं, नब्ज़ देखने की भी कई हमारे नामवर हुक्मा 200 और 500 फीस लेने लग गए हैं। क्या ये 10 रुपए का पेन कितने दिन आपका चलता है? खुदा को हाजिर नाजिर जानकर अपने ज़मीर को टटोलिए कि उन मजबूर मिस्कीनों का यह खून पीने के बराबर नहीं है, तो और क्या है कि आप फीसें लेकर उन यतीमों का खून चूसते हैं। कुछ मरने को, मौत को याद करें। क्या आपको मौत याद नहीं कि आपसे बड़े बड़े आपके बड़े बुजुर्ग भी चले गए? कब्रों में इस 10 रुपए के पेन का भी आपको हिसाब देना पड़ेगा कि इससे तुमने नाजायज़ कितना लोगों की इससे मजबूरियों से फ़ायदा उठाया। प्यारे दोस्तों, इस चीज़ को जहन में रखिएगा, जायज़ अपना मुनाफा लेने के लिए कोई किसी को कुछ नहीं कहता। मैंने आज तक सांगड़ शहर में मैं रहता हूँ, मैं चैलेंज करता हूँ, मैंने कभी किसी लेबॉर्ट्री से, मैंने हर किस्म की लेबॉर्ट्रियों के मैं टेस्टें भी लिखता हूँ, लेकिन कभी ये हराम की दौलत कमीशन मैंने नहीं खाया जिसको जायज़ लोग समझते हैं। और कभी मैंने किसी से फ़ीस वसूल नहीं की, क्योंकि मेरा ज़मीर मेरे को इस चीज़ की इजाज़त ही नहीं देता। ये कलम से मैं लिख कर अगर किसी को देता हूँ तो कोई फ़ीस नहीं। तो माज़रत के साथ, जब डॉक्टर साहिबान को भी और हमारे हुक्मा को, ख़ासकर मेडिकल लाइन में हमारे दोस्त, जब ये टोकन सिस्टम के साथ इतना अरबों रुपया जमा करते हैं, अल्लाह पाक उनको तौफीक दे के गरीब गुरबा का ख्याल रखें। तो उसमें बहुत अच्छे लोग भी हैं जो कि गरीब गुरबा का बहुत ख्याल रखें, लेकिन अक्सरियत उन जालिम सिर्फ पैसा कमाने वाले लोगों की है जो कि ना उनसे अच्छे हंस के बात करते हैं। मरीज से सिर्फ हंस कर बात कर ली जाए तो मरीज आधा ठीक हो जाता है, लेकिन बदबख्ती से अल्लाह का एक ऐसा निज़ाम आज कायम हो गया है, सिर्फ पैसा ही सब कुछ है। 1 मिनट उससे बात करके उसको बोलते हैं अगला जल्दी मरीज दूसरा आए ताकि टोकन जितने चले हैं उतने पैसे मिले हमें। ये कब्रों में हिसाब दोगे इन पैसों का, ये कब्रों में सांप की तरह तुम्हारे ऊपर बैठेंगे। प्यारे दोस्तों, इसीलिए मैं कहता हूँ कि ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है, सब धोखा है। ये एक माचिस की डब्बी में आपके सामने एक मिसाल आपको देता हूँ। ये माचिस की डब्बी, जब माँ के पेट में ज़िंदगी, ये इतनी सी ये माँ का पेट है, उसमें से जब ये बच्चा बाहर आता है,
یہ غور سے دیکھیں کہ بچہ جب باہر آتا ہے ادھر سے ہماری زندگی شروع ہوتی ہے، اور یہ زندگی جو سی ہے جب شروع ہوتی ہے تو یہ اتنی سی اس کی زندگی کی یہ جلتی جا رہی ہے، جب آدھی جلتی ہے تو یہ مڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ تیلی یہ تمہارے سامنے ہے کہ یہ مڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب یہ مڑنا شروع ہو جاتی ہے اس کے بعد آخر تک پہنچتے یہ جھڑ جاتی ہے قبر میں، اسی طریقے سے تنکا تنکا ہر چیز ہو جائے گی۔ یہ مختصر سی تیلی کی زندگی آپ کی کیا کوئی زندگی ہے جس کے لیے اتنا جائز ناجائز آپ کما رہے ہیں؟ پیارے دوستو، قبر کو یاد کرو، موت کو یاد کرو، آگے کا حساب بڑا مشکل ہے۔ میں یہی بولتا ہوں کہ قبروں میں حکمت لے جانے سے پہلے بہت سی ہماری حکمت قبروں میں چلی گئی، لیکن وہ صرف اعمال ان کے کام آ رہے ہوں گے۔ جو قبروں سے باہر دنیا میں چھوڑ گئے وہ خلق انسانیت کی وہ حکمت چل رہی ہے۔ میری بھی کوشش ہے کہ جو کچھ بھی میں نے اپنا جمع کیا ہے 40 سال میں یہاں قبروں میں لے جانے سے یہیں چھوڑ جانا چاہتا ہوں۔ اللہ پاک سب کو اس کی توفیق دے۔ تو نسخہ دوستوں کی نظر ہے کہ آپ نے 2 تولہ ہڑتال برقی لینی ہے، اور اس میں 2 تولہ میں 4 گنا آپ نے شیر مدار ڈالنا، پھر چاہے آپ 5 تولہ ہی بنا لیں۔ اس کو خوب کھل کریں، کھل کرنے کے بعد ٹکی بنا کر اس کو اچھی طرح سے خشک کر کے سکھا لیں ٹکی کو، ورنہ یہ سفید نہیں ہوگی۔ 1.5 پاؤ ستر صرف اس کے اوپر سوتی کپڑا دھاگا لپیٹ کر، کپڑا نہیں دھاگا لپیٹنا ہے، لپیٹ کر، اور اس کو کسی ایسی جگہ پر رکھے جہاں ہوا نہ ہو۔ یہی طریقہ شنگرف کا ہے۔ اگر 2 تولہ شنگرف ہے تو 4 گنا اس میں دودھ، اکا دودھ ڈال کر کھل کر کے ٹکیا بنا لیں اور خوب خشک کر لیں اس کو، اور یہی 1.5 پاؤ ستر میں رکھیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے جب ٹھنڈا ہونے کے بعد نکالیں گے تو با وزن آپ کو سفید رنگ کی پھلی ہوئی ہڑتال ملے گی، اور سفید رنگ کا ہی شنگرف کا کشتہ ملے گا۔ دوستوں کی نظر میں نے کر دیا ہے۔ مختصر سی زندگی میں غریبوں کا خاص خیال رکھیں۔ میں نے اپنی زندگی میں کچھ نہیں، ایک موٹر سائیکل ہی ہے میرے پاس، لیکن میرا ضمیر مطمئن ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، کسی سے ناجائز نہیں کی، کسی سے فیس نہیں لیتا، اور نہ ہی میں نے کبھی اس قلم کا غلط استعمال کیا ہے۔ لوگ بولتے ہیں جی ہم نے کروڑوں روپے لاکھوں روپے خرچ کیا ہے ڈگریوں پر، وہ کسر نکال رہے ہیں۔ وہ تو ساری زندگی کے لیے ایک ڈگری آپ کے پاس ہے، کیا 1 سال کے اندر اس کے پیسے آپ نے نکالنے ہیں؟ کچھ اپنی عقل کو ہاتھ ماریں اور اللہ پاک کے خوف سے ڈریں، اس کی خلق خدمت کو، اس کے مجبور لوگوں کو کا گوشت، وہ جیسے کہتے ہیں مرے ہوئے کا گوشت نہ کھائیں، اللہ کے عذاب سے ڈریں۔ اور میں نے دیکھا ہے بہت سے لوگ جو کروڑ روپے اس طریقے سے ناجائز جمع کرتے ہیں، ان کے گھروں میں نے بیماریاں ہی بیماریاں دیکھی ہیں، ہارٹ اٹیک، ہر قسم کی ناگہانی بیماریاں انہوں کے گھروں میں نے دیکھی ہیں۔ اللہ پاک ہر کسی کو ایمان کی دولت عطا فرمائے اور موت کو اور قبر کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری اگر کوئی بات کسی دوست کو کڑوی لگی ہے تو میں اس کے لیے بھی معذرت خواہ ہوں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو مقصد حیات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت چاہوں گا، چینلز کو میرے کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ میں کفر کے وہ تالے توڑنا چاہتا ہوں ہمارے حکماں کے دلوں کے، جو کہ ایسے نسخے اندر دبوچ کر بیٹھے ہیں۔ کئیوں کے پاس اچھے اچھے نسخے بھی ہیں، اور وہ نسخے قبروں میں لے جاتے ہیں لیکن وہ دنیا میں نہیں دیتے ہیں۔ اور یوٹیوب پر میں نے بہت سے چینلز دیکھے ہیں، صرف کاروبار کرتے ہیں، اپنے مطلب کی مشہوری کرتے ہیں۔ میں نے آپ نے دیکھا ہوگا کسی ایک میری ویڈیو میں کوئی کبھی میں نے اپنی ایڈورٹائزنگ نہیں کی۔ میں یہی کہتا ہوں کہ نسخہ جات سچے دیں، جس کو کوئی بنائے اور وہ آگے اس کا جائز منافع لے۔ اللہ پاک سب کو شفا دے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔